क्या आपके पौधे बार बार ड्राई होके डेड हो जाते हैं या चाहे जितना भी पानी दें फिर भी सूख जाते हैं? फिक्र न करें, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ गार्डनिंग की 8 बेहतरीन केयर टिप्स जिनसे आपका गार्डन हमेशा हरा भरा और खूबसूरत रहेगा। अगर आप गार्डनिंग के शौकीन हैं तो ये वीडियो आखिर तक जरूर देखें, क्योंकि इन टिप्स पर अमल करने के बाद आप खुद हैरान रह जाएंगे कि पौधे कितनी तेजी से बढ़ते हैं और कम मेहनत में कितना बेहतरीन रिजल्ट देते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर ले। तो बात करते हैं सबसे पहली और ख़ास जो टिप है। टिप नंबर 1 ये है कि सही मिट्टी का इंतखाब। अगर आप पक्की छत के ऊपर गमलों में गार्डनिंग कर रहे हैं तो फिर तो बहुत ज़रूरी है सही मिट्टी का इंतखाब। पौधों की जड़ों की सबसे बड़ी खुराक मिट्टी ही होती है। हमेशा हल्की और जरखेज मिट्टी इस्तेमाल करें जिसमें कंपोस्ट या गोबर की खाद भी मिली होनी चाहिए। सख्त मिट्टी होने की वजह से जड़ों का फैलाव नहीं होता और साथ क्या होता है, पानी काफ़ी देर तक मौजूद रहने से मिट्टी के अंदर फंगस पैदा हो जाती है, जड़ें गलना शुरू हो जाती हैं। इसलिए मिट्टी पर फोकस करना बहुत ज़रूरी है। मिट्टी दरमियाने दर्जे की कैसे तैयार होती है? बहुत सिंपल है। अगर आपके पास चिकनी मिट्टी है या हार्ड मिट्टी है तो उसमें आपने क्या करना है, 20 to 30% आप कंपोस्ट ऐड करें। इससे मिट्टी जरखेज भी होगी, नरम भी होगी और थोड़ी सी साथ रेत भी शामिल कर लें ताकि मिट्टी बुरबुरी नरम रहे। चाहे आप 100 मरतबा खाद दें या पानी दें, मिट्टी सख्त ना हो। अगर आप ज़मीन में गार्डनिंग कर रहे हैं तो फिर ज़मीन में आपको साल में 2 मरतबा कोई ना कोई फंगसाइड ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए ताकि दीमक या मिट्टी में पैदा होने वाले कीड़ों का खात्मा हो सके। तो जड़ें सही तरह फैलाव में आएंगी और पौधे भी सही तरह आपको रिजल्ट देंगे। सेकंड टिप्स है वक्त पर पानी देना। पौधों को सुबह के वक्त या शाम के वक्त पानी दें। दोपहर की तेज धूप में कभी भी पानी ना दें। सर्दियों में सुबह सवेरे पानी दें और गर्मियों में शाम के वक्त पानी दें। और पानी देने का जो सही पैमाना होता है कि जब मिट्टी ऊपर से सरफेस 2-2.5 इंच 3 इंच ड्राई हो जाए, गुड़ाई करने से आपको मिट्टी खूब खुश्क नजर आए, फिर पानी दें और पानी इतना दें कि गमला भर के दें। और एक बात ज़हन में रखें, हर प्लांट के लिए पानी की ज़रूरत अलग अलग होती है। जैसा कि इंडोर प्लांट्स हैं, इनके लिए बहुत कम पानी की ज़रूरत होती है और इसके मुतबादिल जो फलों वाले पौधे हैं उनको पानी उस वक्त कम करना होता है जब पौधे के ऊपर फूल बनने शुरू हों या फल सब्जियां बनना शुरू हों। उस वक्त पानी की कमी करनी होती है, बाकी नॉर्मल रूटीन में पानी देना होता है। अगर आप हर प्लांट के लिए बर वक्त पानी का इस्तेमाल करते रहेंगे, ब्रांचेस की कमी नहीं होगी, पत्तियों की कमी नहीं होगी, पौधे घने होंगे और फूलों की जो पैदावार है उसमें भी इजाफा होगा। बनने वाले फूल, फलों और सब्जियों में भी 100% मुंतकिल होंगे। आगे बात करते हैं टिप नंबर 3 की। सूरज की रोशनी का ख्याल रखना। हर पौधे की रोशनी की जरूरत मुख्तलिफ होती है। कुछ पौधे ऐसे होते हैं जिनको सारा दिन की धूप चाहिए और कुछ ऐसे पौधे होते हैं जिन्हें आधे दिन की धूप की जरूरत है और कुछ पौधे ऐसे होते हैं जिन्हें धूप की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। सिंपल सा फार्मूला बताता हूँ। जिन पौधों के ऊपर फूल निकलते हैं, फल बनते हैं, सब्जियां बनती हैं, उन पौधों को सारा दिन की धूप चाहिए। और जिन पौधों के ऊपर फूल, फल, सब्जियां नहीं बनती, उनके लिए आधे दिन की धूप मिल जाए, 2 घंटे की धूप मिल जाए, काफ़ी होता है। जैसे धनिया है, पुदीना है, पालक है, साग है, या मजीद इसके अलावा हज़ारों ऐसे सैकड़ों प्लांट्स हैं जिनके ऊपर फूल, फल, सब्जियां नहीं होती। ऐसे पौधों को 2 घंटे की धूप भी मिल जाए तो काम चल सकता है। फिर एक तीसरे दर्जे के ऐसे प्लांट होते हैं जिन्हें इंडोर प्लांट्स कहते हैं, जिन्हें हम सहन में, कमरों में, सीढ़ियों में, कम रोशनी वाली जगह पर रख के ग्रो कर सकते हैं। जैसा कि सबसे मारूफ पौधा है मनी प्लांट। मनी प्लांट ब्राइट लाइट शेडी एरिया में पड़ा हो, धूप ना भी पड़े, ये ग्रो होता रहता है। और जो स्नेक प्लांट है इसका भी यही है, बहुत कम रोशनी हो तो ये ग्रो हो सकता है आसानी से। आपने अपने प्लांट्स को देखना है कि किस कैटेगरी के प्लांट है, उनकी लोकेशन वहीं एडजस्ट करें जहां पर उन्हें होना चाहिए। आगे बात करते हैं टिप नंबर 5 की, खाद का इस्तेमाल। इंटरप्ट करने के लिए माजरत चाहती हूँ। मुझे बस यही कहना था कि वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आपका दिल से शुक्रिया। हर 15 दिन में, महीने में एक मरतबा ही खाद का इस्तेमाल किया करें। अगर आप बार बार खादें देंगे, मिट्टी का पीएच लेवल ख़राब होता है, पौधों के ऊपर जो रिजल्ट पैदा होना चाहिए वो नहीं हो पाता, बनने वाले फल ख़राब हो जाते हैं। बेसिक जो चीज़ समझने वाली है ना,
جس پھل سبزی والے پودے کا سیزن شروع ہو رہا ہو اس سے 1 مہینہ پہلے آپ کھاد دینے کا جو طریقہ کار ہے نا اسے فالو کر لیں۔ مثال کے طور پر یہ لیمن کا پودا ہے، جیسا کہ ابھی اگست اور ستمبر کا آغاز ہے، پودے کے اوپر لیمن بننا شروع ہو چکے ہیں، تو میں نے اس کے اوپر جو کھاد دینے کا فارمولا کب اپلائی کیا ہے، 3 مہینے پیچھے کام کرنا شروع کر دیا تھا، یعنی کہ یہ 9واں مہینہ آ رہا ہے تو میں نے 6 مہینے سے شروع کام کیا ہے۔ ٹھیک ہو گیا؟ اگر آپ اس طریقے سے کھاد دیتے ہیں آپ کے پودوں کے اوپر، بے شمار پھول بھی ہوں گے، بے شمار پھل اور سبزیاں بھی بنیں گی اور شاندار سبزیاں پیدا ہوں گی، خوشبودار ذائقے دار ہوں گی۔ آگے آ جاتے ہیں ٹپ نمبر 5 کی، وقت پر کٹائی کرنا۔ کٹائی سے مراد کیا ہے؟ پودوں کی صفائی ستھرائی کرنا، اس کو کہتے ہیں پروننگ۔ تو یہ سال میں آپ کبھی بھی کر سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر کدو کی یہ بیل دے سکتے ہیں، اوپر سے ہری بھری ہے، ٹھیک ہو گیا، نیچے والے حصے سے یعنی کہ گملے کے قریب سے پتیاں اور برانچز ڈرائی ہو رہی ہیں، تو کیا کرنا ہے، کینچی لے کے کاٹ دینا ہے۔ یہ نیم کا پودا آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے گملے میں لگایا ہوا ہے، یہ بہت زیادہ پھیل چکا تھا، تو میں نے اس کی پھیلی ہوئی جو برانچز تھی، اضافی برانچز تھی، ان کو کٹ کر دیا ہے، یعنی کہ پودے کو ہلکا کر دیا ہے۔ پھلوں والے پودے ہیں، ان کی سال میں ایک مرتبہ کٹنگ کرنی چاہیے۔ مثال کے طور پر یہ لیمن کا پلانٹ ہے، تو اس کا آف سیزن کب ہوگا؟ 12ویں مہینے میں۔ 12ویں اور پہلے مہینے میں اس کی گروتھ مکمل طور پر رک جائے گی۔ اس وقت مجھے کیا کرنا ہوگا، اس کی پروننگ کرنی ہوگی، جو بڑی برانچز ہیں وہ بھی کاٹنی ہوگی، جو نیچے زمین کی طرف ہے وہ بھی کٹ کرنی ہوگی۔ آگے آ جاتے ہیں ٹپ نمبر 7 کی، کیڑوں سے بچاؤ۔ یہ بہت اہم بات ہے، اکثر دوست اسے اگنور کر دیتے ہیں۔ جب پودے ہیلتھی ہوں اس وقت تو توجہ نہیں دیتے، جب پودے بیمار پڑ جائیں، برانچز ڈرائی ہو جائیں، پتے پیلے پڑ جائیں، بننے والے پھل خراب ہو جائیں، پھر ہم بھاگتے ہیں سپرے کی طرف۔ اگر ہم روٹین بنا لیں کہ 1 تاریخ کو ہم نے اپنے پودوں کے اوپر کیڑے مارا سپرے کیا ہے، تو 15 تاریخ کو فنگی سائڈ سپرے کرنا ہے، پھر 1 آ جائے گی، پھر کیڑے مارا سپرے، اور پھر 15 آ جائے گی، پھر فنگا سائڈ، یعنی کہ اس طرح 15 دن کے غیب پر اپنے گارڈن میں لگے ہوئے پودوں کو کیڑوں سے بچا لیں، فنگس سے بچا لیں، آپ کے پودے کئی بیماریوں سے بچیں گے، کم کھادوں اور کم کیئر ٹپس کے باوجود اچھے طریقے سے گرو کریں گے، ہرے بھرے رہیں گے۔ ٹپ نمبر 7 یہ ہے کہ اگر آپ اپنے پودوں کو زیادہ پھیلاؤ میں لانا چاہتے ہیں تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے، بننے والی جتنی بھی نئی برانچز ہیں نا، ان کے اوپر والے کارنر پنچ کرتے ہیں، جس برانچ کے آپ کارنر پنچ کریں گے آپ کے پودے پھیلاؤ میں آنا شروع ہو جائیں گے، آپ کو حیرت انگیز رزلٹ ملے گا۔ ٹپ نمبر 8 یہ ہے، آپ کو یہ جاننا ہوگا آپ کے کون سے پلانٹ کس موسم میں گرو ہوتے ہیں۔ مجھے کمنٹ میں میسج آیا جولائی کے اندر کہ میں نے دھنیا لگایا ہوا ہے، دھنیا گرو نہیں ہو رہا، محنت کی ہے، پیسے لگائے ہیں، لیکن یہ معلومات نہیں ہے دھنیا کب لگانا چاہیے۔ تو دھنیا لگانے کے لیے ٹھنڈا موسم ہونا ضروری ہے، تو جولائی کے اندر تو سورج سوا نیزے پہ ہوتا ہے، اس وقت تو دھنیا نہیں گرو ہو سکتا۔ تو ہمیں یہ جاننا بہت ضروری ہے کون سا پودا لگا رہے ہیں، اس کا سیزن کیا ہے، کس سیزن میں گرو ہوتا ہے۔ اگر وہ سیزن ہو تو پھر وہ پودا لگائیں۔ اگر آف سیزن کا پودا آپ لگا لیتے ہیں، یعنی کہ سردی آنے پر گرمیوں کے پودے لگا لیتے ہیں، تو وہ تو نہیں گرو ہوں گے، اس کا کوئی بھی سلوشن نہیں ہے۔ اگر آپ ان 8 ٹپس پر عمل کریں گے تو یقین کریں آپ کا گارڈن نہ صرف خوبصورت لگے گا بلکہ ہر آنے والا آپ سے گارڈننگ کے راز پوچھے گا۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور مزید گارڈننگ ٹپس جاننے کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ ملتا ہوں اگلی ویڈیو میں، اپنا بہت سا خیال رکھے گا، اللہ حافظ۔